बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी चाहत सैयदा शाह किस्त नंबर 28 एंड 29। आलियान और चाहत अभी अभी पार्क से लौटे थे। चाहत किचन में घुस गई। इसे बहुत भूख लग रही थी। इसने खाना बनाने का सोचा। इसने आज कुछ स्पेशल बनाने का सोचा था। इसने अफगानी पुलाव, कबाब, रायता बनाने का सोचा। कैबिनेट में सामान देखा तो मौजूद था। वो दोनों इतने बिजी थे पिछले कुछ दिनों से कि ग्रोसरी करने का मौका ही ना मिला। लारैब और मौज़म साहब को गए 2 हफ्ते हो चुके थे। चाहत रोज़ हॉस्पिटल जाती थी आलियान के साथ। अब दो दिनों में मॉम डैड वापस आने वाले थे और चाहत के एग्ज़ाम्स भी। तो इसने सोचा कि आगे वो बिज़ी हो जाएगी तो क्यों ना आज कुछ अच्छा बनाया जाए। इसने कमर कस ली और काम में लग गई। आलियान बाहर टीवी लॉन्च में बैठा था। इसे किचन से खटपट की आवाज़ें आ रही थी। वो टीवी बंद करके उठा और किचन में गया। वहाँ देखा चाहत काला एप्रन पहने दुपट्टे से बेनियाज प्याज काट रही है। इसकी आंखों से पानी आ रहा था। इसकी नाक सुर्ख हो रही थी। वो रंग बिरंगी शक्लें बनाती बहुत क्यूट लग रही थी। आलियान का दिल किया इसके गाल खींचे, लेकिन खुद पर जब्त कर गया। वो पानी के जग से पानी गिलास में डालते हुए बोला, शुक्र है मेरी आफत को कोई चीज़ तो रुलाने में कामयाब हुई, वरना मुझे तो लगा था दुनिया में कोई ऐसी चीज़ पैदा ही नहीं हुई जो तुम्हें रुलाए सके। आलियान इसे छेड़ने लगा। हाँ बिल्कुल, चाहत को रुलाने वाला अभी कोई पैदा ही नहीं हुआ। चाहत सूंसू करती गर्दन अकड़ा के बोली। आलियान वहीं करीबी कुर्सी पर बैठ गई और मुंह के नीचे हाथ रख के इसे निहारने लगा। चाहत जो काम में बुरी तरह उलझी हुई थी, आलियान की नज़रों की तपिश से नर्वस हो रही थी। इससे कभी कुछ गिरता तो कभी कुछ। आलियान इसकी हालत देख के महफूज हो रहा था। तुम बाहर जाओ, मुझे काम करने दो। चाहत गुस्से से नज़रें चुराते हुए बोली। मैंने कब तुम्हारे हाथ पकड़े हैं? करो काम। आलियान इसे मज़ीद तंग करते हुए बोला। चाहत बस इसे घूर ही सकी थी। फिर आलियान काफ़ी देर तक चाहत को ऐसे ही परेशान कर रहा था। वो बहुत नर्वस हो रही थी। इसने अल्लाह अल्लाह करके खाना बनाया और जल्दी से लगाया। आलियान सारा सामान ख़त्म हो गया है, कल वैसे भी संडे है, क्यों ना ग्रोसरी कर आएँ। चाहत आलियान के साथ डाइनिंग टेबल पर बैठी खाना खा रही थी तो आलियान खाना खाने में मसरूफ़ था। वो बोला, हाँ ठीक है ना, कल चलते हैं। ऐसा ना हो सारा राशन ख़त्म हो जाए और तुम मुझे भूखा मार दो। आलियान आखिरी बात हंसी दबाते हुए बोला, अच्छा तुम्हें मैं जलादनी लगती हूँ जो तुम्हें भूखा मारूंगी? चाहत आईब्रो चक के बोली, हाँ तो तुम्हारा क्या पता, तुम कुछ भी कर सकती हो। आज सुबह ही तुमने एक अच्छे खासे डिसेंट डॉक्टर से उठक बैठक करवाई तो तुमसे कुछ भी उम्मीद की जा सकती है। आलिया ने इसे मज़ीद तपाते हुए बोला, हाँ तो वो अच्छा खासा डिसेंट डॉक्टर ऐसी कोई हरकत ना करता ना कि इसे उठक बैठक करनी पड़ती। चाहत खाना चबाते हुए लापरवाही से बोली, यार तुम तो बात बात पर भिगो भिगो के मारने लगती हो, कुछ तो लिहाज कर लेता है बंदा। आलियान बेचारगी से बोला, लिहाज नाम का लफ्ज़ चाहत की डिक्शनरी में नहीं है। चाहत अकड़ के बोली। आलियान मुंह बनाता रह गया। दोनों खाना ख़त्म कर चुके थे। चाहत किचन में बर्तन रखने चली गई। वो बर्तन धोने लगी। आलियान किचन में आ गया और पीछे से चाहत को अपने हिसार में ले लिया। चाहत हड़बड़ा गई और हड़बड़ाहट काबू पाते हुए बोली, आलियान क्या कर रहे हो? छोड़ो, काम करने दो मुझे। अरे वाइफी, मैं कब रोक रहा हूँ, करो ना काम। आलियान इसे तंग करने के मूड में लग रहा था। आलियान ने इसके गाल को बोसा दिया और पीछे हट गया। अब करो काम। यह कहकर वो अपने लिए कॉफ़ी बनाने लगा। चूँकि चाहत कॉफ़ी नहीं पीती थी, आलियान ने इसके लिए चाय बनाई। चाहत तब तक काम से भी फारिग हो चुकी थी। आलिया ने इसे चाय का एक कप पकड़ाया और दोनों लॉन में आ गए। लॉस एंजल्स में काफ़ी सर्दी थी। बाहर ठंडी हवा चल रही थी। चाहत बगैर किसी शॉल के, गर्म शॉल या स्वेटर के तो वो कांपने लगी। आलियान अंदर गया। ये शॉल लाकर इसे उड़ा दी। दोनों लॉन में लगी चेयर्स पर बैठ गए थे और बातें करने लगी। वैसे मामूल के मुताबिक बातें कम और लड़ाई ज़्यादा कर रहे थे। यही तो खूबसूरती थी इनके रिश्ते की, बात बात पर में लड़ाई फिर मान जाना। चाहत काफ़ी देर हो गई है। आलियान चाहत को आवाज़ें दे रहा था। आज उन्हें शॉपिंग जाना था। आज संडे था। आलियान ने गाड़ी मार्केट की तरफ मोड़ दी। इसने पार्किंग में गाड़ी रोक दी। दोनों सुपर स्टोर में चले गए। चाहत और आलियान ट्राली घसीटते ज़रूरत की चीज़ें डाल रहे थे। दोनों की बहस शॉपिंग के दौरान भी जारी थी। आलियान एक चीज़ रखता तो चाहत दूसरी रखती। दोनों इस बात पे बहस कर रहे थे कि कौन सी चीज़ रखनी चाहिए। आखिरकार हमेशा की तरह चाहत की जीत हुई और आलियान कड़कता ही रह गया। आलियान जब भी चाहत से बहस करता था, कहीं से भी एक मैच्योर डॉक्टर नहीं लगता था, बिल्कुल ज़िद्दी बच्चा लगता था। वो कहते हैं ना कि चाहे इंसान चाहे जितना भी अना परस्त और मगरूर हो, अपने पसंदीदा शख्स के सामने बच्चा बन जाता है। इसकी अना और गरूर कहीं दूर
सो जाता है। कुछ ऐसा ही आलियान के साथ भी था। आलियान काउंटर पर खड़ा बारी आने का वेट चाहत सामान देख रही थी। वो गुस्से से आलियान की तरफ मुड़ी और बोली, तुमने केचप और चिली सॉस नहीं लिया, मैंने तुमसे कहा था कि रख लो। यार, वो आलियान सर खुजाते हुए बोलने लगा तो चाहत ने बात काटी, अब ये मत कहना कि ना केचप से ये होता है वो होता है, अपनी डॉक्टरी मत है झाड़ना। जाओ जाके ले आओ, अब मैं स्नैक किसके साथ खाऊंगी, अब जाओ, मैं हूँ यहाँ। चाहत गुस्से से लाल होते हुए बोली। आलियान बेबस हो गया, बगैर कुछ बोले चला गया। चाहत अभी लाइन में खड़ी आलियान का वेट कर रही थी। बस कि इसकी बारी आने वाली थी कि स्टोर में कुछ डाकू घुस आए। इनके पास असला भी था। सब लोगों को यरगमाल बनाने लगे। चाहत बहुत डर गई थी। पूरे स्टोर में डाकू लोगों को बंदूकों से डराने लगे। आलियान की तो जान तो चाहत में अटकी थी। वो वहाँ अकेली थी। चाहत पता नहीं कि ठीक भी होगी कि नहीं। एक नकाबपोश डाकू ने काउंटर में मौजूद लड़के को डराना शुरू कर दिया और इससे पैसे मांगे। इसने एक औरत से इसका बच्चा छीना और इस पर बंदूक तान दी। चाहत मज़ीद डर गई, लेकिन हिम्मत करके खुद से कुछ बोली। चाहत, डर मत, तू पाकिस्तान की शेरनी है, इस बच्चे को कुछ नहीं होने दे सकती। इस चलगोजे को सबक सिखाना होगा। खुद से ये कहती इसने पास खड़ी सामान से बड़ी ट्राली एक डाकू से नज़रें बचा के धकेली। वो ट्राली फुल ज़ोर से इस डाकू को लगी। इसकी गन नीचे गिर गई और लड़खड़ाया। इसने झपटा मार के इस बच्चे को छीना। सब लोग डरे हुए थे। वो डाकू खड़ा हुआ और गुस्से से चाहत की तरफ बढ़ने लगा। पास खड़े एक आदमी ने इसके से पे कुछ दे मारा। वो बेहोश हो गया। फिर किसी ने पुलिस को बुलवा लिया। तभी दूसरा डाकू भी वहां पहुंचा। इसने ये सब देखा तो चाहत के सर पर गन तान ली। इसके साथ बच्चा खड़ा भी था। इसने धक्का देके बच्चे को दूर किया, क्यों, ताकि वो इसे नुकसान न पहुंचा सके। सब लोग डर गए। इन डाकुओं को लगा कि अब पुलिस इन्हें पकड़ लेगी, तो उन्होंने जल्दी से लोगों से इनका कीमती सामान लिया और भागना चाहा। लेकिन पुलिस आ चुकी थी। एक डाकू ने चाहत के सर पर गन तान रखी थी और वो पुलिस को धमकी देने लगा कि अगर इन्हें जाने ना दिया गया तो वो इसे शूट कर देगा। बाकी सब तो पकड़े गए थे, लेकिन वो डाकू अभी भी आज़ाद था। पुलिस पीछे हटने लगी, क्योंकि इनके लिए एक इंसान की सेफ्टी ज़रूरी थी। वहाँ सब लोग मौजूद थे। आलियान भी आ गया और चाहत को इस तरह देख के इसकी जान हवा होने लगी। चाहत बहुत डरी हुई थी और जब इसने आलियान को देखा तो आलियान की तरफ भागने की कोशिश करने लगी। आलियान इसकी गर्दन इस डाकू के हाथ में थी। चाहत की आंख से आंसू निकल रहे थे। आलियान भी इसकी तरफ बढ़ा, पर पुलिस ने इसे रोक दिया। आगे खतरा है। चाहत आलियान बहुत बेबस था। आखिरकार एक पुलिस ऑफिसर ने पीछे से आके इसे दबोच लिया और चाहत को छुड़वा लिया। आलियान चाहत भागती हुई आलियान के पास गई। आलियान भी एकदम इस तक पहुंचा और इसे ज़ोर से सीने से लगा लिया और इसके सीने में छुप गई। तुम ठीक तो हो चाहत? तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं? आलियान इसका चेहरा हाथों के प्यालों में भर कर पूछा। मैं ठीक हूँ आलियान, चाहत इसे डर पर काबू पाते हुए बोली। वो डाकू गिरफ्तार हो गया। पुलिस ने चाहत और बाकी सबका बयान लिया और चले गए। चाहत ने कस के आलियान का हाथ पकड़ रखा था और अभी भी खौफ में थी। आज इस पर गन तानी गई थी। आलियान की भी तो जान निकल गई थी। अगर वो गोली चला देता तो ये सोच के ही इसके रोंगटे खड़े हो जाते थे। वो लोग स्टोर से निकल रहे थे। वही बच्चा आया और चाहत को फूल दिया। चाहत ने फूल लिया और बच्चे के गाल पर किस कर दी। तभी बच्चे की माँ भी आ गई और चाहत से बोली। चाहत मुस्कुराते हुए योर वेलकम से वो शुक्रिया अदा करते हुए चली गई। चाहत ने आलियान को सारी बात बताई तो गुस्से से बोला, क्या ज़रूरत थी तुम्हें बहादुरी दिखाने की? अगर वो कोई डाकू गोली चला देता तो? हाँ, तो बच्चा इसके पास था, इस मासूम का क्या कसूर था? चाहत मासूमियत से बोली, हाँ हाँ, तुम सुपरमैन के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हो ना, जो सबको बचाने का ठेका ले रखा है ना, और ये हीरोगिरी करते तुम्हें कुछ हो जाता तो मेरा क्या होता? कभी सोचा है? हमेशा आप ऐसा काम क्यों करती हो जिससे मुझे तकलीफ़ हो? तुम खुद के साथ हमेशा ऐसा क्यों करती हो? आलियान परेशानी से चाहत को डांट रहा था। चाहत को इसकी डांट अच्छी लग रही थी। वो कुछ ना बोली। वो दोनों पार्किंग में खड़े थे। एकदम आलियान ने चाहत को गले लगाया और भरी आवाज़ में बोला, अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो? चाहत आलियान की हरकत के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। वो इसकी आवाज़ सुनकर मज़ीद चौंकी, जो नमी से भरपूर थी। आलियान, तुम रो रहे हो क्यों? चाहत इसे खुद से अलग करते हुए इसका चेहरा हाथों में भरते हुए बोली, तुम नहीं जानती चाहत, तुम्हें ऐसे इस डाकू की कैद में देखकर मेरी क्या हालत हो रही थी। मुझे अपनी जान निकलती हुई महसूस हो रही थी। आलियान अपने चेहरे पर मौजूद चाहत के हाथ को होंठों के साथ लगाते हुए बोला। चाहत की आंखें भी झलक पड़ी। अच्छा बस, अब ज़्यादा सेंटी होने की ज़रूरत नहीं है।
اب مجھے بتاؤ کیچپ لائے ہو؟ چاہت ماحول کو ٹھیک کرنے کے لیے مزاحیہ انداز میں بولی۔ ہاں ہاں میری دادی اماں لے آیا، اب تو جان چھوڑ دو، اسی کیچپ کی وجہ سے بکھیڑا کھڑا ہوا، عالیہ نے کہا تو چاہت ہنسنے لگی۔ اب دونوں گھر پہنچ چکے تھے۔ کچھ دنوں میں معظم صاحب لوگ بھی آ گئے تھے۔ اس واقعے کے کافی ٹائم تک اس کا ڈر دل میں رہا، لیکن پھر اس کے ایگزام آ گئے اور وہ اس میں بیزی ہو گیا۔ عالیہ بھی ہاسپٹل میں بہت بیزی تھا۔ معظم صاحب چاہتے تھے کہ پیپرز کے بعد چاہت پاکستان ہو آئے، لیکن ایک مصیبت ان کے دروازے پر کھڑی ان کے ہنستے بستے گھر کو برباد کرنے والی تھی۔ آخر عالیہ اور چاہت کی زندگی میں ایسی کون سی مشکل آنے والی ہے؟ میری چاہت، سیدہ شاہ، قسط نمبر 29۔ چاہت کا آج ایگزامز ختم ہو چکے تھے۔ وہ بہت خوش تھی، اسے ایسا لگ رہا تھا کہ وہ دنیا کی سب خوش لڑکی ہے، اسے ہر چیز بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ وہ گاڑی میں آ کے بیٹھی۔ کیسا ہوا پیپر؟ عالیہ نے آتے ہوئے سوال پوچھا۔ اچھا ہوا ہے، شکر ہے جان چھوٹی۔ چاہت نے لمبا سانس ہوا کے سپرد کیا۔ ایسا لگ رہا ہے کیسے آزاد ہو گئی ہوں۔ چاہت واقعی بہت خوش تھی۔ تو تم تو ایسے خوش ہو رہی ہو جیسے کوئی محاذ فتح کر لیا ہو۔ عالیہ نے اس کی حرکتیں اور باتیں دیکھ کر بہت حیران تھا۔ ہاں تو محاذ سے کم بھی نہیں تھا۔ چاہت نے ناک سے مکھی اڑائی۔ اچھا عالیہ میرے ایگزامز ختم ہو گئے تو چاہت رکی۔ تو کیا؟ چاہت عالیہ متجسس ہوا۔ تو میرے ایگزامز ختم ہونے کی خوشی میں میک ڈونلڈ چلیں؟ چلیں، منع نہیں مت کرنا۔ چاہت منت کرنے لگی۔ ایک تو تم اور تمہارا میک ڈونلڈ، بس بہانہ چاہیے تمہیں میک ڈونلڈ جانے کا۔ عالیہ ہنسنے لگا۔ اسے چاہت کی بچوں والی یہ شکلیں بہت پسند تھی جس کی مدد سے وہ کوئی بھی کام کروا سکتی تھی۔ عالیہ چاہت کو لے کر میک ڈونلڈ پہنچا۔ چاہت نے برگر، فرائز اور کوک آرڈر کر دی۔ عالیہ سے اس نے پوچھا تو وہ انکار کر گیا۔ کھانے کے بعد عالیہ چاہت باہر آئے۔ انہیں گھر جانا تھا، پتہ نہیں کیوں، لیکن چاہت کا دل پچھلے کچھ دنوں سے بہت گھبرا رہا تھا۔ عالیہ نے گھر کے پورچ میں گاڑی روکی۔ چاہت گاڑی سے اتر گئی۔ وہ کسی سوچ میں گم تھی تو عالیہ نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ کیا ہے بات ہے چاہت؟ آج تم چپ چپ لگ رہی ہو، عالیہ پریشانی سے اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگا۔ تو چاہت ٹالنے کی ناکام کوشش کرنے لگی۔ کچھ نہیں عالیہ، میں ٹھیک ہوں، بس پیپرز کا سٹریس تھا، بس اس لیے۔ آئی ایم اوکے۔ چاہت تمہیں تو جھوٹ بھی بولنا نہیں آتا۔ عالیہ نے فوراً اس کا جھوٹ پکڑا۔ چاہت اس کے سینے سے لگ گئی۔ عالیہ مجھے کچھ دنوں سے بہت نیگیٹو سی فیلنگ آ رہی ہیں، بہت عجیب لگ رہا ہے، ہر چیز سے وحشت ہونے لگی ہے۔ چاہت عالیہ کے سینے سے لگی اپنے سارے ڈر بتا رہی تھی۔ عالیہ نے اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتا سب سن رہا تھا۔ چاہت کچھ نہیں ہوگا، بس تمہارا ڈر ہے، تم تو اتنی بہادر تھیں، پھر اچانک کیا ہو گیا؟ عالیہ اسے سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا۔ مجھے نہیں پتا عالیہ کیا ہو رہا ہے۔ چاہت اس کے سینے سے لگی سب بول رہی تھی۔ کچھ نہیں ہوگا، میں ہوں نا۔ چاہت نے سر اٹھایا اور ثابت میں سر ہلایا۔ چاہت عالیہ اسے اندر لے گیا۔ چاہت کی باتوں سے عالیہ بھی پریشان ہو گیا تھا۔ آج رات چاہت عالیہ دونوں کو صحیح سے نیند نہیں آئی۔ چاہت کے پیپرز ختم تھے تو اس نے گھر کے سارے کام سنبھال لیے۔ لاریب ہاسپٹل سے آ کے کرتی تھی، اب چاہت نے سارے کام اپنے ذمے لے لیے۔ عالیہ جلدی چل یار، میڈی تیرے کیبن میں توڑ پھوڑ کر رہی ہے، پاگل ہو گئی ہے، چل چل کے دیکھ۔ عالیہ ابھی بھی ہاسپٹل میں داخل ہوا۔ ضامن جو اسے مسلسل کال کر رہا تھا، اس کے آتے دیکھ لپک کر اس کی آیا، اس تک پہنچا۔ عالیہ ضامن کی بات پر پریشان ہو گیا۔ وہ جانتا تھا میڈی بہت ضدی ہے، اس کی جنونی طبیعت سے وہ ڈرتا تھا کہیں وہ چاہت کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ چاہت کی ویکیشن چل رہی ہیں تو وہ جلدی آ گیا تھا ہاسپٹل۔ آج شام سے اسے نیو یارک کے لیے نکلنا تھا، ایک سیمینار تھا، پھر اس کی واپسی 2 دن بعد تھی تو وہ ہاسپٹل کا راؤنڈ لگانے آیا تھا۔ معظم صاحب ابھی ہاسپٹل نہیں آئے تھے۔ آتے ہی ضامن نے اس کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ کیا آخر میڈی کو ہوا کیا؟ وہ کیوں ایسے بیہیو کر رہی ہے؟ عالیہ پریشانی سے کہتے ضامن کے کیبن کی طرف بھاگا۔ وہ کافی سٹاف جمع تھا پر کسی کی ہمت نہیں ہوئی اندر جانے کی۔ عالیہ کو دیکھ کر سب ادھر ادھر ہو گئے۔ عالیہ کے خطرناک تیور دیکھ کر سب نے وہاں سے کھسکنے میں عافیت جانی۔ عالیہ کو ضامن کو بھی بھیج دیا، یہ کہہ کر وہ ہینڈل کر دے گا۔ وہ اندر آیا گیا تو دیکھا میڈی شدید غصے میں کیبن کی چیزیں اٹھا کر زمین پر پٹک رہی ہے اور وہ غصے سے دھاڑا۔ میڈی یہ سب کیا ہے؟ کیوں کر رہی ہو تم یہ سب؟ تم مجھ سے پوچھ رہے ہو کیوں کر رہی ہوں میں یہ سب؟ تم تو شادی کر کے اپنی زندگی میں خوش ہو، اور میرا کیا؟ میں تو جو تمہارے انتظار میں بیٹھی ہوں۔ میڈی آنکھوں میں آنسو لیے بولی۔ میڈی تم سمجھنے کی کوشش کرو۔ عالیہ نے اسے کنونس کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ مجھے کچھ نہیں سمجھنا، مجھے بس تم چاہیے اور کچھ نہیں۔ میڈی کچھ بھی سننے کو تیار نہیں تھی۔ عالیہ اگر تم نے مجھ سے شادی نہیں کی تو میں مر جاؤں گی اور میری موت کے ذمہ دار تم ہوگے۔ عالیہ بہت بری طرح پھنس گیا تھا۔ قسمت نے اسے اتنے مشکل دوراہے پر لا کر کھڑا کر دیا تھا۔ اسے
खुद समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। एक तरफ मैडी से किया हुआ शादी का वादा था, दूसरी तरफ इसकी चाहत, इसकी मोहब्बत। वो मैडी की जुनूनियत से वाकिफ़ था, लेकिन अगर इसने इसकी बात नहीं मानी तो वो ख़ुद को नुकसान पहुंचा सकती थी। और भले ही इससे मोहब्बत ना करता हो, लेकिन वो इसकी कॉलेज टाइम से फ्रेंड थी और हरगिज़ नहीं चाहता था वो ख़ुद को कोई नुकसान पहुंचाए। आलियान, तुम्हारी वजह से मैं अपने डैड के ख़िलाफ़ हो गई, इन्हें नाराज़ किया। और तो मैडी ने कहा तो आलियान ख्यालों से बाहर आया। मैडी, तुम बात सुन ही नहीं रही। क्या बात सुनूं मैं आलियान? हाँ, इस दिन तुम अपनी बीवी से किस तरह बिहेव कर रहे थे, लग ही नहीं रहा था कि तुम इसे छोड़ने वाले हो। ऐसा लग रहा था कि तुम इसके इश्क में गोडे गोडे डूब गए हो। कभी मेरे साथ ऐसा बिहेव नहीं किया तुमने। मैडी के दिमाग में इस दिन वाली बात चल रही थी। आलियान इसे कैसे समझाता, इसका अंदाज़ा बिल्कुल ठीक था। वो तो उसके इश्क में गोडे गोडे डूब चुका था। आलियान, मैं बता रही हूँ, अगर तुमने मुझसे शादी ना की तो मैडी पास पड़ी सर्जिकल टोल से कैंची उठा ली और अपने गर्दन पर रख दी। मैं खुद को ख़त्म कर दूंगी। अब मैडी से बाकायदा धमकी दे रही थी। आलियान के तो वाकई छक्के छूट गए थे। आलियान लपक कर इस तक पहुंचा और इससे कैंची छीन ली और इसका हाथ पकड़कर ज़बरदस्ती कुर्सी पर बिठाया और साथ वाली कुर्सी पर बैठ गया। पागल हो गई हो, खुद को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रही थी तुम। तुम्हारे ऐसा करने से तुम्हें क्या लगता है शादी हो जाएगी? आलिया ने इसे समझाने लगा। देखो मैडी, मैंने पहले भी कहा था ये शादी मैं डैड की वजह से की थी, तो अब तुम इस शादी को ख़त्म नहीं करोगे क्या? मैडी ने सवाल किया। इसके पास अभी झूठ बोलने के अलावा कोई रास्ता नहीं था। मैं जल्द ही चाह से अलग हो जाऊंगा और तुमसे शादी करूंगा। आलिया ने कब पता था इसने चाह से अलग होने की बात कैसे कही है। इसे ऐसा लग रहा था किसी ने सीधा इसके दिल पर वार किया था। वो जब्त करते हुए सब कह रहा था। इसकी रगें तन गई। वो किस घर में था, कोई इससे पूछता। और वो इस दिन पार्टी में जो तुम इसके साथ इतने प्यार से डांस कर रहे थे, और वो इस दिन यहाँ कितनी मोहब्बत से बात कर रहे थे। ऐसा लग रहा था तुम इससे बेइंतहा मोहब्बत करते हो। मैडी के शैतानी दिमाग में एक और सवाल उभरा। बेइंतहा मोहब्बत तो करता हूँ था वो चाह से, लेकिन अभी मैडी जैसी सरफिरी को बताकर वो कोई रिस्क नहीं ले सकता था। वो खुद को या चाहत को नुकसान पहुंचा सकती थी। आलिया ने मैडी का हाथ अपने हाथ में ले लिया। वो तो इसलिए क्योंकि चाहत मॉम डैड की चहीती है। मैं वो सब इसलिए कह रहा था क्योंकि वो मॉम डैड की नज़रों में अपना नंबर बनाना चाहता था, इसलिए इसका ख्याल रख रहा था। वरना मुझे चाहत में कोई दिलचस्पी नहीं। वो जिए या मरे मुझे क्या। वो मेरे लिए सिर्फ एक मजबूरी है, एक अनचाही बीवी। मैं इससे कोई मोहब्बत व जद्दत नहीं करता। आलियान झूठ पर झूठ बोल रहा था और अपना दिल छन्नी होता हुआ महसूस हो रहा था। लेकिन इसे इस पागल और सरफिरी मैडी कन्विंस भी तो करना था। तो इसका मतलब तुम मुझसे जल्द ही शादी करोगे, लेकिन तुम इस चाहत से जान कैसे छुड़वाओगे? मैडी की खुशी को कोई इंतहा नहीं थी, लेकिन इसने तजस्सुस से आखिरी बात पूछी। वो मैं कुछ ना कुछ बहाना बना लूँगा। कह दूंगा कि मैं इसके साथ एडजस्ट नहीं कर पा रहा था, या कह दूंगा कि बहुत बदतमीज़ है। डैड मॉम को कन्विंस कर लूँगा। आलिया ने एक और झूठ गढ़ा। इसकी आंखें नम थी, लेकिन आलिया बड़ी महारत से नमी छुपा गया था। वो कैसे झूठ बोल सकता था इसके खिलाफ, जिसको देख के वो जीता था, जिसकी एक मुस्कुराहट से इसका दिन शुरू होता था, जिसने इसे मुस्कुराना सिखाया था ज़िंदगी कितनी हसीन थी। प्रॉमिस करो तुम इस चाहत को छोड़ दोगे और मुझसे शादी करोगे। मैडी ने अपनी हथेली इसके सामने फैलाई। आलिया ने बड़ी मुश्किल से चेहरे पर मुस्कुराहट सजाई और झिझकते हुए इसके हाथ पर हाथ रख दिया। प्रॉमिस, आई लव यू आली। मैडी उठ के गले लग गई और अपने आंसू साफ कर दिए, और वो जिस काम के लिए आई थी वो काम हो गया था। आलियान की आंखों के सामने चाहत का हंसता मुस्कुराहट चेहरा बाहर आ रहा था। एक आंसू टूट कर गिरा और मैडी के बालों में जज्ब हो गया। आलियान के कैबिन के बाहर खड़ी चाहत ये सब कुछ बेयकीनी से सुन रही थी। वो तो सदमे में थी। इसी लग रहा था कि हॉस्पिटल की छत इस पर गिर गई है। आंसू बाढ़ तोड़कर इसका चेहरा भिगो रहे थे। चाहत मौजम साहब के साथ अभी अभी हॉस्पिटल में दाखिल हुई थी, साथ लारैब भी थी। वो बड़े लाड से इनके साथ चल रही थी। लाड होता भी क्यों ना, वो इनकी इकलौती बेटी के ओहदे पर फाइज जो थी। आलिया ने इसे पहले ही सारे हॉस्पिटल घुमा चुका था, इसलिए वो सीधा चिल्ड्रन वार्ड गई। वहाँ अपने दोस्तों से मिली, इनसे बातें की और इनके लिए जो चॉकलेट लाई थी वो सबको दी। अब वो आलियान के कैबिन की तरफ चल पड़ी। दरवाज़ा खोलने लगी तो इसे आलियान और किसी लड़की की बातों की आवाज़ें आने लगी। इसने हल्का सा दरवाज़ा खोला तो देखा आलियान मैडी के हाथ पकड़े इससे वो सारी बातें कर रहा था। इसने मैडी को खुद को मारने की कोशिश वाला वाकया मिस कर दिया था। इसने जब आलियान के मुंह से सुना कि वो सिर्फ अपने डैड को इम्प्रेस करने के लिए ये रिश्ता निभा रहा था, वो सिर्फ ड्रामा कर रहा था, तो चाहत को लगा किसी ने उसे आसमां की ऊंचाई से ज़मीन की गहराई में इतने ज़ोर से पटक दिया है
کہ وہ اب ہلنے کے قابل نہیں رہی۔ اس کا دل کر رہا تھا وہ مر جائے۔ وہ وہی کیبن کی دیوار سے لگی ایک ایک بات سن رہی تھی کہ آلیان نے اسے کتنا بڑا دھوکہ دیا ہے۔ اس کی آنکھوں سے خون بہہ رہا تھا۔ اس کا تو سب کچھ اجڑ چکا تھا۔ آنسو تھے کہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ وہ سب سن کے دیوار کے ساتھ بیٹھتی چلی گئی، لیکن اسے کیا پتا تھا کہ آلیان تو صرف میڈی کو بہلا رہا تھا۔ اس کی کسی بات میں سچائی نہیں تھی، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ کسی رشتے میں ایک دفعہ غلط فہمی کی پھوٹ پڑ جائے تو وہ پھوٹ کئی زندگیاں برباد کر دیتی ہے۔ اور چاہت کی یہ غلط فہمی صرف 2 زندگیاں ہی نہیں بلکہ 2 گھروں کو برباد کرنے والی تھی۔ چاہت کو لگ رہا تھا وہ ہر لمحے جو اس نے آلیان کے ساتھ گزارا تھا سب دھوکا تھا۔ اسے اپنا آپ زمین میں دھنستا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ آنسو تھے، تھم ہی نہیں رہے تھے، دل پر زخم ہی لگا تھا۔ وہ آلیان کے ساتھ گزارے ہوئے ایک ایک لمحے کو یاد کر کے مر رہی تھی۔ جب آلیان سے میڈی نے اسے چھوڑنے کا وعدہ لیا تو اس کی برداشت یہیں تک تھی۔ وہ اس سے زیادہ اور برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ وہ بڑی مشکل سے دیوار کے سہارے کھڑی تھی۔ اسے سب کچھ گھومتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ آنسو صاف کرتی ہاسپٹل سے باہر آ گئی۔ وہ کسی کو بھی کبھی بھی اپنا دکھ ظاہر نہیں کرتی تھی اور خود پر ضبط کرتی ہوئی باہر نکل گئی۔ وہ مسلسل چل رہی تھی۔ آج لاس اینجلس کا موسم کافی سرد تھا۔ ہلکی ہلکی دھوپ تھی۔ چاہت نے بلیک کلر کا لانگ کوٹ پہنا تھا، ساتھ ہی بلیک کپڑے اور بلیک مفلر گلے کے گرد لپیٹ رکھا تھا۔ آنسو ٹوٹ کر اس کے گال پر لڑکھڑائے تھے۔ وہ میٹرو اسٹیشن پہنچی اور میٹرو کے آنے کا انتظار کرنے لگی۔ چاہت نے پچھلی دفعہ کے واقعے کے بعد اس رشتے کو ایک موقع دینے کا سوچا تھا، لیکن وہ اب اس انچاہے رشتے کا بوجھ اور نہیں اٹھا سکتی تھی۔ اس نے اس دفعہ آلیان کو اس رشتے کے بوجھ سے آزاد کرنے کا پکا ارادہ کر لیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں دنیا جہاں کا دکھ درد تھا، اذیت ہی اذیت تھی۔ بار بار اس کے آلیان کے ساتھ گزرے وہ کھٹے میٹھے پل یاد آ رہے تھے، ساتھ ہی ساتھ آلیان کی یہ بات بھی یاد آ رہی تھی کہ یہ سب دھوکا تھا، ڈرامہ تھا۔ اسے لگ رہا تھا اس کے دل پر لگاتار ضربیں لگ رہی ہیں۔ وہ جتنے آنسو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی تھی اتنے ہی آنسو باہر آنے کو مچل رہے تھے۔ وہ آلیان اور اپنے رشتے کے مستقبل کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ اتنے میں میٹرو آ گئی۔ وہ میٹرو میں سوار ہو گئی۔ اتنے میں اس کا فون بجا تھا تو دیکھا موم کی کال تھی۔ اس نے انہیں بتایا تھا کہ وہ گھر جا رہی ہے میٹرو سے۔ چاہت کے راستہ بھٹکنے والے واقعے کے بعد عالیہ نے اسے سارے راستے اور گھر کا ایڈریس سمجھا دیا تھا۔ چاہت ابھی ابھی گھر پہنچی، اس کے اندر ایک آگ جل رہی تھی۔ وہ خود کو بہت بے بس محسوس کر رہی تھی۔ اسے بار بار یہ خیال آ رہا تھا کہ وہ ایسے شخص سے محبت کر بیٹھی تھی جو اس کے لیے صرف ایک کھلونا تھی، جسے جب چاہے اپنے فائدے کے لیے استعمال کر سکتا تھا اور جب چاہے توڑ کے پھینک سکتا تھا۔ وہ کمرے میں پہنچی اور اپنا کوٹ اتارا اور واش روم میں ٹھنڈے یخ پانی کے شاور میں کھڑی ہو گئی۔ اتنی سردی میں بھی وہ پانی اس کے اندر کی آگ کو بجھانے میں ناکام تھا۔ اس کا ضبط ٹوٹا اور وہ دھاڑے مار مار کر رونے لگی۔ آلیان، تمہاری زندگی میں میری حیثیت کچھ بھی نہیں۔ 2 کوڑی کا کر کے رکھ دیا تم نے مجھے، ہمارے رشتے کو۔ وہ سب کیا تھا، وہ باتیں، وہ میرا خیال رکھنا، سب ایک دھوکہ تھا، ایک فریب تھا۔ صرف اپنے ڈیڈ کے سامنے اپنی ویلیو بنانے کے لیے تم نے میرا کھلونے کی طرح استعمال کیا۔ کتنے گرے ہوئے نکلے تم آلیان۔ کہاں میں تمہیں آسمان کا چاند سمجھ رہی تھی اور کہاں تم زمیں کی خاک نکلے۔ وہ پانی میں بیٹھتی چلی گئی۔ تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے آلیان، میرا استعمال کیا، اور میں بے وقوف یہ سمجھتی رہی کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو۔ کیسے گرگٹ کی طرح رنگ بدلتے ہو تم آلیان۔ میرے سامنے کچھ اور، میڈی کے سامنے کچھ اور۔ بے وقوف تھی جو میں اس رشتے کو بچانے کا ایک آخری موقع دینے کا سوچا۔ اب میں تمہاری زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلی جاؤں گی آلیان، اور بغیر کسی صفائی کا موقع دیے۔ آنسو صاف کرتی چاہت آنسو صاف کرتی اٹھی، موبائل سے پاکستان کے اگلے دن کی ٹکٹ بک کروائی۔ اسے پتہ تھا کہ آلیان آج شام نیو یارک جا رہا ہے۔ وہ جب تک واپس آئے گا وہ اس کی زندگی سے ہمیشہ کے لیے جا چکی ہوگی۔ چاہت نے ٹکٹ تو بک کروا لی، لیکن اس کی تکلیف کا ازالہ تو نہیں ہو سکتا تھا نا۔ وہ اس گھر میں آلیان کے ساتھ گزرا ہوا پل یاد کر کے خون کے آنسو رو رہی تھی۔ وہ معظم سابلہ ریب اور عفان کا پیار نہیں بھولا پا رہی تھی۔ اسے ان سب کا کیا قصور، لیکن وہ آلیان کے ساتھ اور نہیں رہ سکتی تھی۔ آلیان نے بڑی مشکل سے میڈی کو کنونس کیا۔ اس نے میڈی کا پرماننٹ انتظام کرنے کا سوچ لیا تھا، اس لیے نیو یارک سے واپس آتے ہی میڈی کے ڈیڈ مسٹر ڈیوڈ سے ملنا چاہتا تھا۔ وہ انہیں سمجھا دیتا تو ان کی میڈی ضرور مان جاتی، اور اس نے چاہت کو واپس آ کر اپنے دل کی بات کے بارے میں بتانے کا سوچا تھا۔ وہ اسے اور ساری دنیا کو چیخ چیخ کے بتانا چاہتا تھا کہ وہ اس سے کتنی محبت کرتا ہے۔ وہ اس کے بغیر آلیان معظم کا گزارا ممکن نہیں۔ وہ گھر کے لیے نکل گیا۔ اسے نکلنا تھا نیو یارک کے لیے۔ وہ آج پورا دن بہت بیزی رہا تھا۔ پہلے تو میڈی کے جھمیلا
اور پھر ایک ایمرجنسی سرجری آ گئی تو وہ معظم صاحب سے نہ مل سکا۔ اسے نہیں پتہ تھا کہ چاہت ہاسپٹل آئی تھی۔ وہ گھر پہنچا تو چاہت کہیں نہیں تھی۔ کمرے میں گیا تو دیکھا چاہت کھڑکی کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑی کسی سوچ میں تھی۔ عالیہ نے اسے اچانک پیچھے سے اپنے حصار میں لیا اور زور سے اس کے گال پر کس کر دیا۔ چاہت تو پہلے تو چاہت ڈر گئی، لیکن عالیہ کی خوشبو محسوس کر کے وہ نارمل ہو گئی۔ چاہت کو عالیہ کے دوغلے پن سے گھن آ رہی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا وہ خود کو ختم کر دے۔ میری آفت کیا سوچ رہی ہے؟ اب کس کو تنگ کرنے کا ارادہ ہے؟ عالیہ مسکراتے ہوئے مزاحیہ انداز میں کہنے لگا تو چاہت نے اس کا حصار توڑ دیا۔ اس کی بات کا جواب دیے بغیر بالکنی میں چلی گئی۔ عالیہ کو اس کا رویہ عجیب سا لگا۔ عالیہ چاہت کے پیچھے گیا اور اسے کندھوں سے تھام کے اسے اپنی طرف موڑا اور بولا، کیا بات ہے چاہت، تم کچھ پریشان ہو؟ نہیں تو عالیہ، بس تم نیو یارک جا رہے تو بس اسی لیے۔ چاہت نے نظریں چراتے ہوئے جھوٹ بول دیا، اس ڈر سے کہ کہیں عالیہ اسے پکڑ لے۔ تو کون سا میں ہمیشہ کے لیے جا رہا ہوں؟ میں تو 2 دن کے لیے جا رہا ہوں، تمہیں بھی لے چلتا ہوں، لیکن بیزی ہوں گا تو تم وہاں صرف بور ہوگی۔ عالیہ مسکراتا رہا۔ چاہت نے نظریں اٹھا کے اس انسان کو دیکھا۔ اس کی آنکھیں بالکل ویران ہو چکی تھیں، جن میں کبھی شرارت خوشی ناچتی تھی۔ وہ دل میں سوچنے لگی، کیوں مجھے اس کی ان جھوٹی باتوں میں سچائی نظر آتی ہے؟ کتنی مہارت سے جھوٹ بول رہا ہے۔ کیا سوچ رہی ہو؟ عالیہ نے اس کی آنکھوں کے سامنے چٹکی بجائی تو ہوش میں آئی۔ وہ نفی میں سر ہلایا۔ عالیہ کو بھی لگا وہ اس کے نیو یارک جانے سے اداس ہے۔ اس نے چاہت کا ماتھا چوما اور واش روم میں چلا گیا، اور پیچھے چاہت اس کا لمس اپنے گال اور ماتھے سے رگڑ رگڑ کر نکالنے کی کوشش کرنے لگی۔ ساتھ ساتھ اس کی آنکھیں بھی بھیگ رہی تھی۔ عالیہ نے پیکنگ پچھلی رات کر لی تھی۔ اس کے مام ڈیڈ بھی آ گئے تھے۔ وہ اس نکلنے والا تھا۔ سب سے مل کر وہ روم میں آیا اور چاہت کو گلے لگا لیا اور بولا، تمہیں بہت مس کروں گا آفت۔ وہ اس کے ماتھے کو ہونٹوں سے چھو کر باہر نکل گیا اور اوپر سے عالیہ کو جاتے دیکھ رہی تھی۔ آج کے بعد مسٹر عالیہ، تمہیں اس رشتے کو نبھانے کا ناٹک کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی۔ چاہت غصے سے سوچتی اپنی آنکھوں کی نمی کو بے دردی سے رگڑتے ہوئے سوچا، آج کی رات چاہت کے لیے بہت مشکل ہونے والی تھی۔ وہ اپنے اس گھر میں سوچے ایک ایک پل کے بارے میں سوچ کر ہی تو تونے لگتی تھی۔ کتنی خوبصورت یادیں تھیں اس گھر میں۔ لاریب چاہت نے آئی ناشتے کے لیے۔ معظم صاحب کو ناشتے کی ٹیبل پر چاہت کی کمی محسوس ہوئی۔ چاہت ابھی جاگی نہیں ہے، میں دیکھ کے آتی ہوں۔ لو وہ آ گئی۔ آپ لیکن یہ کیا، ان کے ہاتھ میں سوٹ کیس کیوں ہے؟ وہ کہیں جا رہی ہیں کیا؟ چاہت کو سیڑھیوں سے اترتا عفان نے دیکھا تو بولا، لیکن چاہت کے ہاتھ میں سوٹ کیس دیکھ کر سب حیران ہو گئے۔ چاہت سفید شلوار قمیض میں تھی۔ سوجی اور آنکھیں رات بھر جاگنے کی چگلی کھا رہی تھیں۔ وہ کہیں بھی چاہت نہیں لگ رہی تھی۔ جسے چاہت بیٹا یہ سوٹ کیس لاریب پریشان ہوگی۔ مام ڈیڈ میں پاکستان جا رہی ہوں، چاہت نے کہا تو سب حیران ہو گئے۔ مجھے معلوم ہے بیٹا کہ تمہیں اپنی امی بابا کی یاد آ رہی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ تم اکیلی چلی جاؤ۔ عالیہ کو آنے دو، پھر اس کے ساتھ چلی جانا۔ معظم صاحب کو لگا اسے اپنے والدین کی یاد کچھ زیادہ ہی ستا رہی ہے۔ ڈیڈ میں ہمیشہ کے لیے پاکستان جا رہی ہوں۔ چاہت نے سب کے سر پر بم پھوڑا، لیکن کیوں عالیہ نے تم سے کچھ کہا؟ تم دونوں کا جھگڑا ہوا ہے کیا؟ مجھے بتاؤ، اس کے کان کھینچوں گی۔ لاریب لپک کر اس تک آ پہنچی۔ یہی تو پرابلم ہے مام کہ عالیہ کچھ کہتا ہی کہاں ہے۔ اگر اس نے پہلے کہہ دیا ہوتا وہ اس زبردستی کے رشتے کو اور نہیں نبھا سکتا تو یہ چاہت نام کی مصیبت کب کی اس کی زندگی سے چلی گئی ہوتی۔ چاہت سسکتے ہوئے بولی۔ لاریب اور معظم صاحب سمجھ گئے تھے۔ پھر ہوا کیا ہے بیٹا؟ گھر چھوڑ کے جانے کی وجہ کیا ہے؟ معظم صاحب اس سے اصلی وجہ پوچھنے لگے۔ ڈیڈ اب مجھ میں اور ہمت نہیں ہے، میں اس انچاہے رشتے کو بوجھ اور اٹھا سکوں۔ چاہت کی آنکھوں سے ایک آنسو گرا۔ مام ڈیڈ پلیز، عالیہ کی خوشی میرے ساتھ نہیں بلکہ میڈی کے ساتھ ہے، اور ویسے بھی اس کی زندگی میں زبردستی شامل کی گئی ہوں، اور زبردستی کے رشتے زیادہ نہیں چل سکتے۔ تو یہ سب میڈی کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ معظم ایک دم غصے میں آ گئے تھے۔ نہیں ڈیڈ، یہ میڈی کا قصور نہیں بلکہ ہماری قسمت کا قصور ہے جو ہمیں اس دوراہے پر لا کر کھڑا کر دیا ہے۔ چاہت سے اپنے اندر کا دکھ برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ لیکن چاہت بیٹا، تم ایسے کیسے اس رشتے کو ختم کر سکتی ہو؟ لاریب کی ازحد کوشش تھی کہ چاہت نہ جائے۔ موم، جب رشتے بوجھ بن جائے تو سب کی بھلائی اسی میں ہوتی ہے کہ اس رشتے کو ختم کر دیا جائے، کیونکہ رشتے محبت سے پروان چڑھتے ہیں اور بوجھ تو ڈھویا یہ جاتا ہے، نبھایا نہیں جاتا۔ مام ڈیڈ، آپ نے کبھی مجھے اپنی بیٹی مانا ہے تو مجھے جانے دیجیے، کیونکہ آپ کی بیٹی یہاں رہ کر خود اور تکلیف نہیں دیکھ سکتی۔ میں اس کی زبردستی کے رشتے کو اور نہیں نبھا سکتی۔ چاہت نے آنسو بھری آنکھوں سے ان کو دیکھا تو انہوں نے تڑپ کر چاہت کو اپنے سینے سے لگایا۔ لاریب کچھ کہتی انہوں نے روک دیا۔ بس لاریب،
प्लीज़ मेरी बेटी को रोकने के लिए मजबूर मत कीजिएगा। मैंने अपनी ज़िद के चक्कर में आलियान और चाहत दोनों की ज़िंदगी बर्बाद कर दी। अब अगर दोनों की किस्मत में अलग रहना सही है तो यही सही। अपी आप चली जाएंगी। अफान को भी आंखों में आंसू आ गए थे। तो क्या हुआ अगर मैं जा रही हूँ? मैं हमेशा एफएम की क्राइम पार्टनर और बहन रहूंगी। चाहत ने आंसू जब्त करते हुए इसे गले लगाया। मौज़म साहब लारैब और अफान जा रहे थे चाहत को छोड़ने। किसी के लिए भी चाहत को भेजना आसान नहीं था, लेकिन तकदीर को यही मंजूर था। चाहत ने घर से निकलते इसने आखिरी नज़र घर पर डाली। एक आंसू गिर के बालों में जज्ब हो गया था। और जहाँ वो आलियन की बीवी बन के आई थी, वहाँ इसे सास ससुर के रूप में, माँ बाप और अफान के रूप में भाई का प्यार मिला। आलियन के रूप में एक अच्छा दोस्त, लेकिन वो दोस्त उसका ख्याल के मुताबिक बेवफा निकला। और आज जब वो इस घर से जा रही थी, उसके पास यादों के अलावा कुछ नहीं था। वो खाली हाथ थी। एयरपोर्ट पर सबसे चाहत का आखिरी बार मिलते मिलते जब्त टूटा। वो धाड़े मार मार कर मौज़म और लारैब के सीने से लग के रो दी थी। मॉम डैड, मैं आप लोगों की हमेशा बेटी ही रहूँगी। आलियन की वजह से कभी भी मेरा आपसे रिश्ता ख़त्म नहीं हो सकता। रोते रोते इसकी हिचकियाँ बंद गई थी। आज मौज़म, लारैब और अफान सब की आंखें नम थी। आज लारैब और मौज़म सच में बेटी की विदाई का दुख देख रहे थे। आज इन्हें पता चला था कि बेटी को रुखसत करने का दुख क्या होता है। चाहत अफान के पास आई और एक ख़त इसे दिया कि वो आलियन को दे दे। ख़त देकर वो अंदर चली गई। इसके दिल का ख्याल था किया था ये तो वो जानती थी, या इसका खुदा। आलियन की दुनिया यहाँ उजड़ चुकी थी और इसे और चाहत को अभी हिजर की लंबी रातें काटनी थी। कंटिन्यू जारी है।